हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू लर्न विद हसन। आज की वीडियो में हम ने जो वर्डप्रेस की कोर्स स्टार्ट की थी उसकी अगली पार्ट होने जा रही है। लास्ट वीडियो में हमने वर्डप्रेस को इंस्टॉल की थी लोकल होस्ट के ऊपर, जिसके अंदर हमने वैम्प यूज़ किया हुआ था और जैम्प यूज़ किया हुआ था। उसके बाद हमने वर्डप्रेस को होस्टिंग के ऊपर इंस्टॉल कर दी कि किस तरह हम ऑटो इंस्टॉलर यूज़ कर सकते हैं होस्टिंग के अंदर विद हेल्प ऑफ माउस क्लिक। हम वर्डप्रेस की वेबसाइट को या वर्डप्रेस सीएमएस को इंस्टॉल कर सकते हैं। देन होस्टिंग के अंदर हमने दूसरी मेथड भी देखी कि किस तरह हम फाइल मैनेजर के थ्रू फाइल्स वर्डप्रेस की तमाम फाइल्स अपलोड कर सकते हैं। देन डोमेन के ज़रिए हम उस फाइल्स को एक्सेस करके वर्डप्रेस की इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। सो अगर आपने वो वीडियो अभी तक वॉच नहीं की है, देन गो बैक टू माय चैनल और उसके अंदर आपको वो तमाम वीडियोस मिल जाएंगी। सो आफ्टर इंस्टॉलेशन हमने एक्सेस की थी वर्डप्रेस की जो एडमिन डैशबोर्ड है उसको। देन आज की वीडियो में हम उस एडमिन डैशबोर्ड के बारे में स्टडी करेंगे कि यहाँ पे हमारे पास कौन कौन सी ऑप्शंस अवेलेबल हैं, कौन कौन सी चीज़ें हम चेंज कर सकते हैं एंड सो ऑन। सो लेट्स स्विच टू द कंप्यूटर। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है देन डू सब्सक्राइब, क्योंकि यहाँ पे आपको टेक के रिलेटेड वीडियोस मिलेंगे जिस की मदद से आपकी स्किल्स बिल्ड होंगे। देन आप उस स्किल्स को किस तरह फ्रीलांस प्लेटफॉर्म के ऊपर ऑफर कर सकते हैं और अपने लिए अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं। सो सब्सक्राइब टू द चैनल, शेयर दिस वीडियो विथ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली, और अपने फेसबुक या इंस्टा के ऊपर भी शेयर कीजिए ताकि इससे किसी और को भी फ़ायदा मिल सके। सो लेट्स स्विच टू द कंप्यूटर और स्टार्ट करते हैं वर्डप्रेस एडमिन डैशबोर्ड को कि वहाँ पे हमारे पास कौन कौन से फीचर्स अवेलेबल है या ऑप्शंस अवेलेबल है जिसके थ्रू हम अपनी वेबसाइट को कंट्रोल कर सकते हैं। सो लेट्स स्टार्ट। सो आफ्टर स्विचिंग टू द लैपटॉप आपने सबसे पहले वैम्प या जैम्प को रन करनी है ताकि आपकी जो सर्वर है वो स्टार्ट हो जाए। आई एम यूजिंग वैम्प, तो वैम्प ऑलरेडी स्टार्ट है। अगर ये आप आइकन आपके पास ग्रीन नज़र आ रही है, इट्स मीन कि तमाम जितनी भी सर्विसेज है जिसके अंदर हमारे पास अपाची है, माई सीक्वल है और पीएचपी, ये तीन सर्विसेज रनिंग मोड में होने चाहिए। सो टू चेक देम आपने सबसे पहले लोकल होस्ट एक्सेस करनी है। लोकल होस्ट के बाद आपने अपनी वेबसाइट की एड्रेस को एक्सेस करनी है। यहाँ पे अगर हम देखें स्क्रीन के अंदर योर प्रोजेक्ट सेक्शंस के अंदर, तो यहाँ पे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मैंने ऑलरेडी क्रिएट की भी है, लेकिन हम यूज़ करने वाले हैं सिर्फ वर्डप्रेस की जो प्रोजेक्ट है उसको। अगर हम लोकल होस्ट को देंगे तो ये भी किसी डायरेक्टरी को लिसन कर रही है, ठीक है, किसी डायरेक्टरी के ऊपर ये मतलब जितनी भी फोल्डर्स हमारी डायरेक्टरी के अंदर होंगे तो लोकल होस्ट के अंदर हम वो एक्सेस कर सकते हैं। सो ये लोकल होस्ट कौन सी डायरेक्टरी को लिसन कर रही है, तो लेट मी शो यू। हम ओपन करेंगे अपने कंप्यूटर को, देन सी ड्राइव के अंदर अगर आपके पास जैम्प है या वैम्प है, देन उस फोल्डर के अंदर चले जाएं। फॉर द मोमेंट आई एम यूजिंग वैम्प, सो मैं वैम्प के अंदर चला जाऊंगा। देन यहाँ पे वैम्प के अंदर आपको एक डायरेक्टरी मिल जाएगी जिसकी नेम है www। तो लोकल होस्ट हमारी इस डायरेक्टरी को लिसन कर रहा है। अगर आप यहाँ पे देखें जितनी भी फोल्डर्स यहाँ पे बनी हुई है वो तमाम मुझे प्रोजेक्ट्स के अंदर योर प्रोजेक्ट्स के अंदर नज़र आ रहे हैं। अगर हम यहाँ से वर्चुअल होस्ट को सेलेक्ट कर दें तो यहाँ से नहीं, मैं यहाँ से सेलेक्ट कर दूंगा योर वर्चुअल होस्ट मैनेजर। यहाँ पे अगर हम देखें सर्वर की नेम है हमारे पास लोकल होस्ट और ये डायरेक्टरी को लिसन कर रही है। कौन सी डायरेक्टरी को? सी वैम 64 और www। इसका मतलब ये है कि www फोल्डर के अंदर आपने जितनी भी फोल्डर्स क्रिएट करनी है वो तमाम आपको योर प्रोजेक्ट्स के अंदर नज़र आएंगे। अगर आपने PHP यूज़ करनी है, कस्टम वेबसाइट बिल्डिंग करनी है, देन आपने www फोल्डर के अंदर एक और फोल्डर बनानी है, उसके अंदर आपकी जो PHP की तमाम फाइल्स है वो आपने रखने हैं। देन लोकल होस्ट के ज़रिए आप उस फाइल्स को एक्सेस कर सकते हैं।
सो लेट्स एक्सेस और वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन। लास्ट टाइम हमने वर्डप्रेस जो इंस्टॉल की थी, आई थिंक ये डायरेक्टरी थी। सो इसको एक्सेस करने के लिए हमने यूआरएल में http:// लोकल होस्ट देन / और डायरेक्टरी की नेम इंसर्ट करनी है। ठीक है, अगर आपने इंस्टॉलेशन सक्सेसफुली की है देन आपको वेबसाइट नज़र आ जाएगी। अगर आपने इंस्टॉलेशन नहीं की है देन आपको वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन की जो स्क्रीन है वो नज़र आ जाएगी, अगर फाइल्स तमाम कॉपी की हैं। तो उसके लिए अगर आपने वर्डप्रेस इंस्टॉल नहीं किया, पिछली वीडियो देखें, उसके अंदर हमने वर्डप्रेस इंस्टॉलेशन की हुई है वेब ज़ेम के ऊपर और होस्टिंग के ऊपर। सो नाउ वेबसाइट एक्सेस करने के बाद हमने वर्डप्रेस की जो एडमिन डैशबोर्ड है उसको एक्सेस करनी है। सो उसके लिए हमारे पास यूआरएल है wp-admin, आपकी वेबसाइट की यूआरएल देन /wp-admin। अगर मैं इसको एक्सेस कर दूंगा तो मुझे ये लॉगिन की स्क्रीन नज़र आ जाएगी। यहाँ पे हमने इंस्टॉलेशन के दौरान जो यूज़र नेम और पासवर्ड सेट की थी वो यहाँ पे हमने डालनी है। सो मैंने एडमिन यूज़र चूज़ किया हुआ था और उसके लिए मैंने पासवर्ड चूज़ किया हुआ था। देन आई विल सेलेक्ट रिमेंबर मी, ताकि कुछ दिन के लिए हमारी ब्राउज़र के अंदर ये कुकीज़ सेव रहे। देन आई विल क्लिक लॉगिन। तो मुझे वर्डप्रेस की जो एडमिन डैशबोर्ड है वो नज़र आ जाएगी, एक्सेस हो जाएगी। राइट नाउ डैशबोर्ड के अंदर हमारे पास डिफरेंट ऑप्शंस अवेलेबल है, या डिफरेंट स्टेटिस्टिक्स भी हम इसे कह सकते हैं। टॉप के ऊपर हमारे पास है वेलकम टू वर्डप्रेस, देन उसके बाद है ऑटो रिच कंटेंट विद ब्लॉग एंड पैटर्न्स। वर्डप्रेस के बारे में दिया गया है कि किस तरह आप ब्लॉग्स एंड पैटर्न्स को यूज़ कर सकते हैं। कस्टमाइज योर इंटायर साइट विद ब्लॉग थीम्स। ठीक है, थीम्स के ज़रिए हम अपनी वेबसाइट की तमाम लेआउट को, अपीयरेंस को कंट्रोल कर सकते हैं। स्विच अप योर साइट लुक एंड फील विद स्टाइल्स। स्टाइल्स के ज़रिए, कस्टम CSS के ज़रिए भी हम अपनी वेबसाइट की तमाम CSS जो कैस्केड स्टाइल शीट होती है वेबसाइट को डिज़ाइन करने के लिए काम आती है, तो उसकी भी हम यूज़ कर सकते हैं। देन अगर मैं स्क्रॉल डाउन कर दूं देन यहाँ पे मैं और भी बॉक्सेस ऐड कर सकता हूँ। ड्रैग बॉक्सेस हियर, ड्रैग बॉक्सेस हियर। मैं अगर इसको सेलेक्ट कर दूं यहाँ पे भी मैं ड्रैग कर सकता हूँ, इस तरह अरेंज कर सकता हूँ अपने डैशबोर्ड के अंदर। सो यहाँ पे कुछ चीज़ें दी गई हैं, कुछ स्टेटिस्टिक्स है। राइट नाउ द फर्स्ट वन इज साइट हेल्थ स्टेटस, तो नो इन्फॉर्मेशन येट। साइट हेल्थ, अगर आपकी वेबसाइट के अंदर कुछ एक्स्ट्रा प्लगइन्स है, थीम्स है, या सिक्योरिटी के हवाले से कुछ इश्यूज हैं, देन साइट हेल्थ के अंदर आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। देन वी हैव क्विक ड्राफ्ट। अगर हमने कोई पेज बनानी है देन वी कैन इंसर्ट पेज टाइटल और दिस इज टेस्ट, देन सेव ड्राफ्ट। तो वो हमारे पास ड्राफ्ट के अंदर सेव हो जाएंगी। ठीक है, हम उसे एक्सेस कर सकते हैं। सॉरी, इट इज़ फॉर पोस्ट नॉट फॉर पेजेस, या से हम क्विकली पोस्ट क्रिएट कर सकते हैं। ठीक है, अगर यूआरएल को देखें यहाँ पे post.php दिया गया है। देन हमारे पास है वर्डप्रेस की जितनी भी इवेंट्स और न्यूज़, वो तमाम वेबसाइट्स, जितनी भी वर्डप्रेस की वेबसाइट है वो नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको डिस्प्ले होगी। देन वी हैव एक्टिविटी रिसेंटली पब्लिश्ड, कौन कौन से आर्टिकल या कौन कौन से पेजेस मैंने पब्लिश किए, रिसेंट कमेंट्स कौन से हैं, एंड सो ऑन। सो डैशबोर्ड सबसे ज़्यादा व्यू होने वाला पेज है, क्योंकि हम जब वर्डप्रेस के अंदर लॉगिन होते हैं देन सबसे जो पहले पेज हमारे पास आती है वर्डप्रेस एडमिन की अंदर, जब हम लॉगिन होती है तो वो डैशबोर्ड होती है। लेकिन सबसे कम यूज़ होने वाला पेज यही है, डैशबोर्ड। ठीक है, सिर्फ एक्सेस होता है, देन हम अपनी जो काम होती है वो किसी और सेक्शंस में जाके करते हैं। सो आई विल कैटेगराइज वर्डप्रेस इनटू 4 पार्ट्स। ठीक है, ताकि आपको समझ आ जाए। द फर्स्ट पार्ट इज कंटेंट्स। कंटेंट्स हम कहाँ से क्रिएट कर सकते हैं? सो अगर आप पोस्ट, मीडिया और पेजेस को देखें एंड कमेंट्स भी इसके अंदर इंक्लूड करते हैं हम, तो ये तमाम, ये चारों चीज़ें हम कंटेंट्स के लिए रखते हैं। जितनी भी पोस्ट है, फॉर एग्जांपल ब्लॉग आर्टिकल्स है, वो आप पोस्ट के अंदर रख सकते हैं। मीडिया,
मीडिया के अंदर हमारे पास वीडियोस, कोई डाउनलोडेबल फाइल्स, फॉर एग्जांपल पीडीएफ, एक्सेल या पावर पॉइंट, कोई और फाइल या इमेजेस जेपीजी, पीएनजी, वो तमाम हम यहाँ पे रख सकते हैं। एसवीजी भी रख सकते हैं, वेबपी भी रख सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमने प्लगइन्स इंस्टॉल करनी होगी। या अगर कोई फाइल यहाँ पे सपोर्टेड नहीं है, देन उसके लिए आपने प्लगइन्स इंस्टॉल करनी है। देन वी हैव पेजेस, तो हम अपने वेबसाइट के अंदर जितने भी पेजेस क्रिएट करने वाले हैं वो तमाम यहाँ पेजेस के अंदर होंगे। देन अगर किसी ब्लॉग पोस्ट के ऊपर कोई बंदा कमेंट कर दे तो वो हम कमेंट सेक्शन से उसे डिलीट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, अप्रूव और डिसअप्रूव कर सकते हैं, एट्सेट्रा। सो ये चार चीज़ें हमारे पास कंटेंट कंट्रोल करने के लिए हैं। देन वी हैव अपीयरेंस। अपीयरेंस के अंदर हम थीम्स यूज़ करेंगे, ठीक है, थीम को एडिट करेंगे। जितनी भी अपीयरेंस आपकी वेबसाइट की अपीयरेंस है उसको कंट्रोल करने के लिए जितनी भी फीचर्स या ऑप्शंस है वो तमाम आपको अपीयरेंस के अंदर मिल जाएंगी। सो ये टू सेक्शंस हो गए। पहला वाला कंटेंट के बारे में, सेकंड इज अपीयरेंस, थर्ड वन इज फंक्शनैलिटी। प्लगइन्स के अंदर जितनी भी हमारी वर्डप्रेस की फीचर्स होंगी, जितनी भी फंक्शनैलिटी होंगी वो हम प्लगइन्स के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं। प्लगइन्स अपीयरेंस के अंदर भी मतलब काम करेगी। अगर कोई प्लगइन, फॉर एग्जांपल मैंने वेदर विजेट यूज़ करना है तो इसके लिए मैं प्लगइन इंस्टॉल करूँगा, देन वो वेदर विजेट में थीम के अंदर इम्प्लीमेंट कर सकता हूँ, ठीक है। इसी तरह हमारे पास अगर हमने ई कॉमर्स वेबसाइट इंस्टॉल करनी है या क्रिएट करनी है तो इसके लिए हमने प्लगइन्स इंस्टॉल करनी होंगी, देन यहाँ से हम कंट्रोल कर सकते हैं उसको। द लास्ट पार्ट इज कंट्रोल्स। आपकी वेबसाइट की जितनी भी कंट्रोल्स है, यूज़र कंट्रोल्स, आपकी वेबसाइट के अंदर कितने यूज़र्स है, उसकी रोल्स कौन कौन से हैं, तो वो तमाम हम यूज़र से कंट्रोल कर सकते हैं। देन वी हैव टूल्स। अगर आपने कोई किसी और वेबसाइट से पोस्ट इंपोर्ट करनी है, पेजेस वगैरह या कंटेंट्स इंपोर्ट करनी है, उसके अंदर मीडिया भी आ जाती है, देन टूल्स के ज़रिए आपने वहाँ से यहाँ से कर सकते हैं, या कोई और टूल हो जो आपकी वेबसाइट में मदद कर सकें। देन द लास्ट पार्ट इज सेटिंग्स। सेटिंग्स के अंदर हमारी वेबसाइट की यूआरएल, आपकी जो कंटेंट है वो डिस्प्ले कर रही है। फॉर एग्जांपल आप ब्लॉग डिस्प्ले करना चाहते हैं या कोई स्टैटिक पेज डिस्प्ले करना चाहते हैं तो वो हम कंट्रोल कर सकते हैं। कमेंट्स की जितनी भी ऑप्शंस है सेटिंग्स के अंदर हम कंट्रोल कर सकते हैं। मीडिया के लिए जितनी भी ऑप्शंस है, आपकी वेबसाइट की यूआरएल्स जो बन रही है उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं, और प्राइवेसी एट्सेट्रा। तो ये बेसिक मेन्यूज़ है, लेकिन अगर आपने कोई एक्स्ट्रा थीम यूज़ करनी है जिसके अंदर आपके पास कोई स्पेसिफिक फंक्शनैलिटी हो तो इसके लिए यहाँ पे आपके पास और भी मेन्यू आइटम्स अपेयर होंगे, लेकिन हम उसको बाद में डिस्कस करेंगे। पहले हम स्टार्ट करते हैं फ्रॉम द कंटेंट सेक्शंस, ठीक है, ताकि हम अपनी वेबसाइट के अंदर किस तरह कंटेंट्स को ऐड कर सकते हैं। सो द फर्स्ट ऑप्शन अवेलेबल हेयर डैशबोर्ड के अंदर हमारे पास है अपडेट्स। अपडेट्स के अंदर आपने अगर अपनी वेबसाइट को अपडेट करनी है, इसमें वर्डप्रेस की जो वर्जन है वो आ जाती है। राइट नाउ हमारे पास वर्डप्रेस वर्जन 6.0.2 है, लेकिन अगर न्यू वर्जन रिलीज हो जाए देन यहाँ से हम उसको अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। देन वी हैव प्लगइन्स एंड थीम्स। राइट नाउ अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो प्लगइन्स के अंदर हमारे पास एक प्लगइन के ऊपर अपडेट आ गई है तो उसको हम अपडेट कर सकते हैं। इसी तरह अगर थीम्स के अंदर आपके पास कोई थीम हो उसकी अपडेट आ जाए देन यहाँ से आप उसे अपडेट कर सकते हैं। सो लेट्स अपडेट दिस प्लगइन। मैं सेलेक्ट कर दूंगा इस प्लगइन को, देन मैंने ये बटन क्लिक करनी है अपडेट प्लगइन्स। तो उसके बाद वर्डप्रेस की रिपोजिटरी जो wordpress.org की रिपोजिटरी है उससे इस प्लगइन की अपडेटेड वर्जन डाउनलोड हो जाएगी और मेरे वेबसाइट के अंदर इंस्टॉल हो जाएगी। अगर मैं यहाँ से शो डिटेल्स के ऊपर क्लिक कर दूँ देन यहाँ पे है डाउनलोडिंग अपडेट फ्रॉम download.wordpress.org और प्लगइन की न्यू वर्जन। Then we have unpacking the updates, installing the latest version, removing the old version of plugin, and plugin update successfully.
اگر آپ کے پاس کوئی ایسا پلگن ہے جس کی اپڈیٹ آ گئی ہے لیکن وہ اپڈیٹ نہیں ہو رہی ہے، دین آپ مینولی بھی اس پلگن کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں۔ کس طرح اپڈیٹ کریں گے؟ تو سب سے پہلے آپ نے جانا ہے اپنی انسٹالیشن کے اوپر۔ انسٹالیشن ہمارے پاس سی ڈرائیو WM64 اور اس کے اندر ورڈپریس کی فولڈر ہے۔ یہ ہماری انسٹالیشن ڈائریکٹری ہے، ہماری ویب سائٹ کی جتنی بھی فائلز ہے وہ یہاں پہ موجود ہے، ٹھیک ہے۔ دین اگر یہاں پہ ہمارے پاس 3 فولڈرز ہے، اس کے اندر WP-content کی جو فولڈر ہے اس میں ہمارے جتنی بھی تھیمز اور پلگنز ہے وہ تمام یہاں پہ ایگزسٹ کرتی ہیں۔ along with that ہمارے پاس جتنی بھی میڈیا ہے وہ تمام یہاں پہ اپلوڈ ہوتی ہیں۔ تو اگر میں پلگنز کے اندر چلا جاؤں، یہاں پہ دیکھیں ہمارے پاس ہے Akismet، تو اگر اس کے اندر چلا جاؤں میں تو یہ میرے پاس پلگنز کی تمام فائلز ہیں۔ فار ایگزامپل وہاں پہ ورڈپریس کے اندر یہاں یہ پلگنز اپڈیٹ نہیں ہو رہی ہے، دین آپ نے کیا کرنی ہے، Akismet ورڈپریس پلگن آپ نے یہ سرچ کرنا ہے گوگل کے اندر۔ دین wordpress.org کی ویب سائٹ کے اندر آپ نے چلا جانا ہے۔ دین یہاں سے آپ نے کلک کرنی ہے ڈاؤن لوڈ، آپ کے پاس ایک زپ فائل ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی۔ سو دس از دا لیٹسٹ ورژن آف Akismet پلگن۔ میں اوپن فائل کر دوں گا، یہاں پہ زپ فائل ہے تو یہاں سے میں اس کو زپ کے اندر سے کاپی کر دوں گا، دین سوئچ ٹو دا پلگنز ڈائریکٹری اور یہاں پہ میں پیسٹ کر دوں گا۔ یہ کہہ رہا ہے کہ ریپلیس فائلز ان دا ڈیسٹینیشن، جی ریپلیس کر دیجئے۔ تو اسی طرح میں کسی بھی پلگن کو انسٹال کر سکتا ہوں، اس کو اپڈیٹ کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے، مینولی۔ اگر آپ کے پاس ورڈپریس ایڈمن ڈیش بورڈ کے اندر وہ فائلز اپڈیٹ نہیں ہو رہی ہیں۔ سو جتنی بھی اپڈیٹس آپ کی ورڈپریس ورژن کے اوپر آئیں گے، آپ کی تھیمز کے اوپر، آپ کی پلگنز کے اوپر، وہ تمام اپڈیٹس آپ یہاں سے اپڈیٹ سیکشن سے کر سکتے ہیں۔ The next part is post. So post, media and pages and comments are for content section. یہاں سے ہم اپنی ویب سائٹ کی جتنی بھی کانٹینٹس ہیں، کانٹینٹ سے مراد آپ کی پیجز ہو گئی، آپ کی بلاگ پوسٹ ہو گئی جس کے اندر ٹیکسٹ آ گیا، کوئی بھی میڈیا ہو، وہ تمام چیزیں کانٹینٹ کہلاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو پوسٹ کے اندر ہم اپنی جتنی بھی آرٹیکلز وغیرہ ہیں وہ ہم لکھ سکتے ہیں، اس کو ہم اپڈیٹ کر سکتے ہیں، ڈیلیٹ کر سکتے ہیں، اس کو ہم ڈیزائن کر سکتے ہیں۔ سو اگر ہم ورڈپریس کو دیکھیں تو جس بندے نے ورڈپریس کو کریٹ کیا ہوا ہے، دس واز بلڈ فار بلاگنگ پرپس، ٹھیک ہے، ورڈپریس بلاگنگ کے لیے ایجاد ہوئی تھی۔ تو اس کے بعد اس بندے نے اس کو اوپن سورس رکھ دیا تاکہ کوئی اور بندہ اس میں کنٹریبیوشن کرنا چاہے تو کنٹریبیوٹ کر سکتا ہے۔ تو اس کے بعد ورڈپریس میں اتنی ایڈوانسمنٹ آ گئی کہ ہم اس کے اندر بلاگ ویب سائٹ کی بجائے بزنس ویب سائٹ، ای کامرس ویب سائٹ، کسٹم اپلیکیشنز بھی بلڈ کر سکتی ہے۔ یہ کیونکہ جس بندے نے اسے ایجاد کیا تھا وہ اپنے لیے کیا تھا کہ میں اپنے جتنے بھی بلاگز ہیں، بلاگ پوسٹ ہے، وہ پبلش کر سکوں انٹرنیٹ کے اوپر۔ سو یہ ڈیزائن کی گئی تھی صرف بلاگنگ پرپس کے لیے، لیکن بعد میں اتنی ایڈوانس ہو گئی کہ بزنس ویب سائٹ اور اقسام کی ویب سائٹ بھی یہاں پہ ہم بنا سکتے ہیں۔ لیکن لیٹس سوئچ ٹو دا پوسٹ سیکشن کے پوسٹ سیکشن کے اندر ہم کس طرح اپنی ویب سائٹ کی بلاگ پوسٹ کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اگر میں ماؤس ہوور کر دوں یہاں پہ، سو وی ہیو ڈفرینٹ مینیوز، سب مینیوز یہاں پہ اپیئر ہو جائیں گے۔ پہلے ہمارے پاس ہے آل پوسٹ، جس کے اندر آپ کی ویب سائٹ کی جتنی بھی پوسٹ آپ نے پبلش، ڈرافٹ یا تریش کے اندر رکھی ہوئی ہیں وہ تمام آپ کو یہاں سے نظر آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ اگر یہاں پہ ہم دیکھیں اس کے لے آؤٹ کو، دین یہاں پہ ہمارے پاس ڈفرینٹ ٹائپ آف آپشنز اویلیبل ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ آپ نے کنفیوز نہیں ہونا ہے، یہ آپشنز ہماری آسانی کے لیے دی گئی ہے۔ سو آئی ول ایکسپلین اٹ ون بائی ون۔ دا فرسٹ ون از اسکرین آپشن۔ اگر آپ اس بلیک بار کے نیچے دیکھیں، یہاں پہ ہے اسکرین آپشنز۔ اگر میں اس کو میکسیمائز کر دوں،
دین وی ہیو کالمس. کالمز ہمارے پاس یہ پہلا کالم رہا ٹائٹل کا. دین وی ہیو اتر, کیٹیگری, ٹیگس اینڈ سو آن. ہم یہاں سے ان تمام کالمز کو ڈسیبل انیبل کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل اتر میں یہاں سے ہائڈ کرنا چاہتا ہوں, دین آئی ول ان چیک دس, تو اتر ہائڈ ہو جائے گا. میں ٹیکس کو بھی ہائڈ کرنا چاہتا ہوں, دین آئی کین ریموو اٹ. ڈیٹ کو بھی ہٹانا چاہتا ہوں, دین آئی کین سمپلیفائی دس لے آؤٹ. ٹھیک ہے, یا اسکرین آپشن سے میں سمپلیفائی کر سکتا ہوں. نمبر آف آئٹمس پر پیج, یہاں پہ ابھی 2 ہے میرے پاس. اگر یہاں پہ 50-60 ڈسپلے ہونا چاہتے ہیں یا ڈسپلے کرنا چاہتے ہیں آپ, تو یہاں سے آپ اسے کنٹرول کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, رائٹ ناؤ اگر اس پیج کے اوپر 20 پوسٹ آ جائے, دین میرے پاس یہاں پیجنیشن نظر آ جائے گی. دین آئی کین موو ٹو اندر پیج ود دی ہیلپ آف پیجنیشن. 1 2 3 جو نمبرز ہوتی ہے اسی طرح. تو یہاں سے میں کنٹرول کر سکتا ہوں کہ پیجنیشن کب ہمارے پاس اپیئر ہوگی. دین میں یہاں پہ لکھ سکتا ہوں کہ ایک پوسٹ کے بعد میں یہاں پہ پیجنیشن چاہتا ہوں. دین آئی ول اپلائی دس, پیج ول ریفریش. یہاں پہ جو پیجنیشن ہے وہ ڈسپلے ہو رہی ہے. ہمارے پاس ایک پوسٹ اسی پیج پہ ہے, دین آئی ہیو ٹو موو ٹو اندر پیج. دین دوسری پوسٹ یہاں سیکنڈ پیج پہ ہے. سو اگر آپ 20 سے زیادہ پوسٹ ڈسپلے کرنا چاہتے ہیں ایک پیج کے اوپر, دین آپ کر سکتے ہیں. دین وی ہیو کمپیکٹ آپشن اینڈ دین وی ہیو ایکسٹینڈیڈ ویو. اس میں تھوڑا فرق ہے. اگر آپ یہاں ٹائٹل کو دیکھیں تو کمپیکٹ ویو میں ہمارے پاس صرف ٹائٹل نظر آ رہی ہے, لیکن ایکسٹینڈیڈ ویو کے اندر ہمارے پاس اور بھی چیزیں نظر آنے لگے گی. یہاں پہ ہماری پوسٹ کی جو پہلی لائن ہے وہ بھی ڈسپلے ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, بس یہی فرق ہے آئی تھنک. دین آئی ول سوئچ بیک ٹو کمپیکٹ ویو. دین ہمارے پاس یہاں پہ ٹاپ پہ آپشنز ہے پوسٹ کے سامنے کی ایڈ نیو. اگر میں نے نیو پوسٹ ایڈ کرنی ہے تو یہاں سے میں ایڈ نیو پوسٹ کی بٹن کو کلک کر دوں گا. دین وی ہیو آل پوسٹ, پبلش پوسٹ, ڈرافٹ پوسٹ, اور یہاں پہ ایک اور بھی آ جائے گا اگر میں کسی پوسٹ کو ڈیلیٹ کر دوں. ٹھیک ہے, یہاں سے میں کلک کر دوں گا ٹریش, تو یہاں پہ ایک نیو آپشن آ گئی. ڈرافٹ کے بجائے ہمارے پاس ٹریش آ گئی. اگر میں ٹریش کے اندر چلا جاؤں, دین یہاں سے میں پرماننٹلی ڈیلیٹ کر سکتا ہوں اس پوسٹ کو. اس کو میں ریسٹور کر سکتا ہوں. پوسٹ کے اندر ہمارے پاس یہ آپشنز ہوتی ہے کہ ہم اس کو ڈیلیٹ کرنے کے بعد بھی ریسٹور کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ نے پرماننٹلی ڈیلیٹ نہیں کیا. سو آئی ول ریسٹور دس. دین یہ ہمارے پاس اگین ڈرافٹ کے اندر آ جائے گی. سو یہ ٹاپ والے آپشنس کے نیچے ہمارے پاس ہے بلک آپشن. بلک ہم یوز کرتے ہیں تمام جتنی بھی یہاں سے ہم سیلیکٹ جو باکس ہے اس کا اگر ہم چیک کر دیں تو بلک آپشن سے ہم تمام جتنی بھی سیلیکٹڈ پوسٹ ہے اس کو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں, اس کو ہم ایڈٹ کر سکتے ہیں, اور اینڈ سو آن. سو لیٹس ٹرائی دس ون. موو ٹو ٹریش, اپلائی. تو جتنی بھی پوسٹ ہم نے سیلیکٹ کیا ہے وہ ٹریش کے اندر ہمارے پاس چلی جائے گی. اگین آئی ول سیلیکٹ بوتھ آف دیم. دین یہاں سے میں ریسٹور کلک کر دوں گا اینڈ اپلائی, تو وہ ہمارے پاس ریسٹورڈ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, دین وی ہیو فلٹر آپشنز. یہاں سے ہم اپنی پوسٹ کو فلٹر کر سکتے ہیں. آئی ول سیلیکٹ اکتوبر 2022 کے اندر جتنی بھی پوسٹ میں نے رائٹ کی ہوئی ہے, اگر میں یہ سیلیکٹ کر دوں اینڈ فلٹر کی بٹن کو کلک کر دوں تو اس منتھ کے اندر میں نے جتنی بھی پوسٹ پبلش کی ہوئی ہے وہ تمام مجھے یہاں پہ ڈسپلے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, فار ایگزامپل اکتوبر منتھ کے اندر میں نے 20 پوسٹ پبلش کی ہوئی ہے. دین وہ 20 پوسٹ میں یہاں سے فلٹر آؤٹ کر سکتا ہوں کہ اکتوبر کے منتھ میں جتنی پوسٹ میں نے رائٹ کی ہے وہ تمام یہاں پہ مجھے ڈسپلے کر دوں. سو دین وی ہیو کیٹیگری فلٹر. کیٹیگری کے تھرو بھی ہم فلٹر کر سکتے ہیں. فار ایگزامپل الیکٹرانکس کیٹیگری کے اندر اگر فار ایگزامپل ہم نے الیکٹرانک کیٹیگری کریٹ کی ہے, اس کے اندر ہمارے پاس لیپ ٹاپ ہے, چارجرز وغیرہ وہ تمام چیزیں ہیں. دین اگر ہم صرف لیپ ٹاپس کے اوپر ہم نے پوسٹ رائٹ کی ہے, دین ہم اس کیٹیگری کو سیلیکٹ کر کے یہاں سے فلٹر پریس کر دیں گے,
तो लैपटॉप्स के बारे में जितनी भी पोस्ट होंगी वो हमारे पास डिस्प्ले हो जाएंगी। सो देन वी हैव सर्च ऑप्शन, यहाँ से हम किसी भी पोस्ट को सर्च कर सकते हैं। ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं हसन को सर्च करता हूँ पोस्ट के अंदर, आई विल क्लिक सर्च पोस्ट, तो हसन यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है। सो ये थी हमारे पास वर्डप्रेस की पोस्ट के अंदर तमाम ऑप्शंस। सो लेट्स ऐड न्यू पोस्ट, और उसके अंदर आपको समझ आ जाएगी कि किस तरह हम पोस्ट को ऐड या एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे एक और भी ऑप्शन है हेल्प, तो अगर आपने स्क्रीन कंटेंट अवेलेबल बल्क एक्शन, तो उसके बारे में थोड़ी डिटेल्स दी गई है। या अगर डॉक्यूमेंटेशन ऑन मैनेजिंग पोस्ट, अगर आप डॉक्यूमेंटेशन रीड करना चाहते हैं wordpress.org के ऊपर जो पढ़ी है, देन यहाँ से आपने क्लिक करनी है, तो वो तमाम डिटेल्स आपके पास डिस्प्ले हो जाएगी कि किस तरह आप पोस्ट के ज़रिए कौन कौन सी चीज़ें आप कर सकते हैं। ठीक है, सो लेट्स ऐड न्यू पोस्ट। मैंने ऐड न्यू पोस्ट के ऊपर क्लिक करनी है, तो ये स्क्रीन हमारे पास डिस्प्ले हो जाएगी। फर्स्ट ऑफ ऑल वर्डप्रेस की जो न्यू वर्जन है 5 के ऊपर, वो तमाम हमारे पास ब्लॉक एडिटर यूज़ कर रही है। उससे पहले जितनी भी वर्जन्स थी वो क्लासिक जो एडिटर है उसको यूज़ कर रही थी, लेकिन वर्जन 5 के बाद वर्डप्रेस ने एक और वर्जन अनाउंस कर दिया एडिटर का, जिसको गुटेनबर्ग भी कहते हैं और ब्लॉक एडिटर भी कहते हैं। सो सबसे पहले अगर हम इसकी लेआउट को देखें, सो वी हैव 3 डिफरेंट पैनल्स। द फर्स्ट पैनल इज़ द हेडर पार्ट, जहाँ से हम पोस्ट वर्डप्रेस जो व्यू पोस्ट है उस के अंदर जाने के लिए यहाँ पे मैं क्लिक कर दूंगा। ठीक है, व्यू पोस्ट के ऊपर, दो देन मैं वर्डप्रेस एडमिन डैशबोर्ड के अंदर पोस्ट के अंदर वापस चला जाऊंगा। देन वी हैव प्लस आइकन, अगर मैं प्लस आइकन प्रेस कर दूं तो यहाँ से ये साइट की जो मेन्यू है एक और पैनल हमें अपेयर हो जाएगा, जिसके ज़रिए हम डिफरेंट टाइप ऑफ कंटेंट्स या डिफरेंट टाइप ऑफ सेक्शंस या डिफरेंट टाइप ऑफ ब्लॉग्स या विजेट्स हम ऐड कर सकते हैं अपने पोस्ट के अंदर। ठीक है, देन वी हैव टूल्स के अंदर हमने सेलेक्ट या एडिट सेलेक्ट करनी है। ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट ये एडिट ही रहती है। अगर हमने किसी चीज़ को सेलेक्ट करनी है देन वी कैन सेलेक्ट देम, एडिट नहीं होगी। ठीक है, देन वी हैव अनडू, देन वी हैव रीडू बटन। अगर आपने यहाँ पे कुछ चीज़ राइट कर दी, देन आप उसको अनडू और रीडू कर सकते हैं सिंपली। देन वी हैव डिटेल्स, करेक्टर मैंने कितने राइट की हुई है। राइट नाउ आई हैव रिटन 5 करेक्टर, 1 वर्ड। हेडिंग हमारे पास कोई भी नहीं है, पैराग्राफ एक है, ब्लॉक्स भी एक है, एक ब्लॉक मैंने क्रिएट की है। ठीक है, अब मैं देखूं तो कोई भी ब्लॉक इज़ 1, आई थिंक इट्स फॉर दिस वन। देन वी हैव दिस ऑप्शन हियर, अगर मैं माउस हुवर कर दूं तो यहाँ पे लिस्ट व्यू या जो लेयर्स हम कहते हैं, तो वो लेयर्स हम यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। ठीक है, मैं यहाँ से इंसर्ट आफ्टर दूसरी लेयर को भी इंसर्ट कर सकता हूँ, और उसको मैं ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकता हूँ, ऊपर नीचे ले जा सकता हूँ। इसीलिए इसे ब्लॉक एडिटर कहा जाता है कि एक ब्लॉक को मैं ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकता हूँ या ऊपर नीचे कर सकता हूँ। ठीक है, देन वी हैव ऑन द राइट साइड वी हैव सेव ड्राफ्ट। अगर मैं सेव ड्राफ्ट कर दूं तो ये पोस्ट पब्लिश नहीं होगी, बल्कि ये ड्राफ्ट के अंदर सेव हो जाएगी, बाद में मैं इसे एडिट करके पब्लिश कर सकता हूँ। देन आई हैव प्रीव्यू, अगर मैं इसको प्रीव्यू की बटन को प्रेस कर दूं, प्रीव्यू ऑन डेस्कटॉप, प्रीव्यू ऑन टैबलेट, प्रीव्यू ऑन मोबाइल, प्रीव्यू इन अ न्यू टैब, तो मैं इस आर्टिकल को प्रीव्यू कर सकता हूँ कि किस तरह ये मेरी यूज़र को डिस्प्ले होगा। देन वी हैव पब्लिश, अगर मैंने पब्लिश करनी है ताकि हमारे जितने भी यूज़र्स है उसको ये हमारी वेबसाइट के अंदर नज़र आ जाए, देन आई हैव टू पब्लिश द पोस्ट। देन पब्लिश बटन के बाद मैं इसे अपडेट भी कर सकता हूँ या डिलीट भी कर सकता हूँ। तो ये रही हमारी हेडर की अंदर जितनी भी ऑप्शंस थी वो। देन वी हैव दिस बटन, ये हमारी प्रॉपर्टीज़ या सेटिंग भी कहला सकते हैं आप इसे।
اس پوسٹ کے بارے میں جتنی بھی بلاگس میں انسرٹ کروں گا وہ تمام یہاں سے میں اس پراپرٹیز یا سیٹنگ پینل کے اندر کنٹرول کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے، دس از کالڈ سیٹنگ یا اور پراپرٹی پینل. دین وی ہیو دس کانٹینٹ ایریا. سب سے پہلے ہم نے کانٹینٹ ایریا کے اندر اپنی ٹائٹل رائٹ کرنی ہے. فار ایگزامپل ٹیسٹ پوسٹ، یہ ہماری، یا ہم کسی اسپیسیفک چیز کے بارے میں بھی لکھ سکتے ہیں. ٹاپ 10 لیپ ٹاپس آف 2020 فار ایگزامپل. ہم لیپ ٹاپس کے بارے میں لکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کون کون سی لیپ ٹاپس ہے ٹاپ 10 2020 کے اندر. دین یہاں سے میں ڈفرینٹ ٹائپ آف بلاک کو ایڈ کر سکتا ہوں. اگر آپ یہاں دیکھیں وی ہیو پلس آئیکن. پلس آئیکن کو پریس کرنے کے بعد آپ یہاں پہ کوئی بھی چیز انسرٹ کر سکتے ہیں یا سرچ بھی کر سکتے ہیں یا ایسے، یا براؤز آل بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اگین وہی پینل آپ کو نظر آ جائے گا. سو آئی ول رائٹ اے پیراگراف. آئی ول کلک دس پلس آئیکن. یہاں سے میں سلیکٹ کر دوں گا پیراگراف. بائی ڈیفالٹ بھی یہ پیراگراف ہی رہتی ہیں. So I will write a little bit text. This is our first post about top 10 laptops of 2020. Welcome to the new WordPress blog post. دین یا ٹائپ اینڈ ٹیکسٹ، یا اگر میں نے یہ سلیکٹ کر دیے تو اگر رائٹ سائڈ پہ میں دیکھوں then we have different type of properties to control this specific block. اس specific block کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمارے پاس رائٹ سائڈ پہ پراپرٹیز ہے. پوسٹ دین وی ہیو بلاک. ٹھیک ہے، پوسٹ کی پراپرٹیز دین وی ہیو بلاک. یہ اسپیسیفک سلیکٹڈ بلاک کی پراپرٹیز. یہاں پہ بھی ہمارے پاس کچھ پراپرٹیز نظر آ رہی ہے جو یہاں پہ اویلیبل نہیں ہے. فار ایگزامپل 10 لیپ ٹاپس کو میں بولڈ کرنا چاہتا ہوں، دین آئی کین چوز بی. ٹھیک ہے، 2020 کو میں اگر اٹیلک کرنا چاہتا ہوں دین آئی کین چوز اٹیلک. اگر میں اینکر کریٹ کرنا چاہتا ہوں، فار ایگزامپل wordpress.org میں ان دا فارم آف اینکر لکھنا چاہتا ہوں، دین یہاں سے میں اینکر سلیکٹ کر دوں گا. ٹھیک ہے، یا لنک. دین یہاں سے میں انسرٹ کر سکتا ہوں wordpress.org یا اوپن ان نیو ٹیب. HTML کے جتنی بھی ٹیگس اور ایٹریبیوٹس، HTML کی جتنی بھی ٹیگس اور ایٹریبیوٹس ہے وہ تمام آپ یہاں سے ایڈٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کو ود دی ہیلپ آف ماؤس کلک وہ تمام آپشنس مل جائے گی یہاں ورڈپریس کے اندر. دین آن دا رائٹ سائڈ پراپرٹی پینل کے اندر یہاں پہ ہمارے پاس کچھ ڈیٹیل ہے کہ یہ ہمارے پاس پیراگراف ہے. ناؤ آئی کین کنٹرول دا کلر. کلر کے اندر میں ٹیکسٹ کی کلر کو کنٹرول کر سکتا ہوں کہ مجھے یہ گرین چاہیے. دین وی ہیو بیک گراؤنڈ. بیک گراؤنڈ بھی ہم کنٹرول کر سکتے ہیں کہ ہماری بلاک کی جو بیک گراؤنڈ ہے وہ ریڈ ہو جائے یا اورنج ہو جائے. دین یہ بلاک کی جتنی بھی پراپرٹیز ہے وہ ہم یہاں سے کنٹرول کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کی سائز میڈیم 3-4 یہ ڈیفالٹ سائزز. ٹائپوگرافی کنٹرول کے لیے ہمارے پاس آپشن ہے. دین وی ہیو یہاں سے ہم ٹاگل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کسٹم ان پکزلز. تو ہمیں پکزلز میں اگر چاہیے اس کی سائز تو میں یہاں سے کنٹرول کر سکتا ہوں. اگر اسمال چاہیے دین 10 پکزلز یہ اسمال ہو جائے گی. تو ہر ایک بلاک کے لیے آپ کے پاس ڈفرینٹ ٹائپ آف کنٹرولز ہوتے ہیں آن دا رائٹ سائڈ. ٹھیک ہے، دین وی ہیو HTML اینکر. اگر ہم اس کو اینکر بنانا چاہتے ہیں اس تمام بلاک کو، دین ہم یہاں سے انسرٹ کر سکتے ہیں. اور یہاں پہ کچھ ڈیٹیلز ہے اس کے بارے میں، لرن مور اباؤٹ اینکرز. دین وی ہیو ایڈیشنل کلاس. اگر آپ کو CSS آتی ہے دین آپ اس اسپیسیفک بلاک کو بھی کسٹم کلاس اسپیسیفائی کر سکتے ہیں. CSS کی جو کلاسز اور IDs ہوتی ہیں تو وہ ہم یہاں سے کلاس اسپیسیفائی کر سکتے ہیں. دین ہم اس کو with the help of CSS ڈیزائن کر سکتے ہیں. اچھا، سو آن دا رائٹ سائڈ میں اگین رائٹ سائڈ کے اندر چلا جاؤں گا. آئی ول ایڈ اندر سیکشن اور اندر بلاک. یہاں سے میں امیج کو ایڈ کر دوں گا. دین ورڈپریس کے اندر ہم اپنے کمپیوٹر سے بھی امیج اپلوڈ کر سکتے ہیں. میڈیا لائبریری ہمارے پاس اویلیبل ہوتی ہے. جتنی بھی
मीडिया आपने अपलोड किया है वो तमाम आप मीडिया लाइब्रेरी के अंदर एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, मैं मीडिया लाइब्रेरी क्लिक कर दूंगा। राइट नाउ नो आइटम फाउंड, कोई भी आइटम नहीं है। देन आई विल सेलेक्ट अ फाइल। पिक्चर्स के अंदर, डाउनलोड्स के अंदर आई होप यहाँ पे कोई पिक्चर वगैरह होगी, मैं वो सेलेक्ट कर दूंगा। लेट्स सेलेक्ट समथिंग गुड, फॉर एग्जांपल दिस वन एंड क्लिक ओपन। तो ये मेरी वर्डप्रेस वेबसाइट के अंदर अपलोड हो जाएंगे। देन मीडिया के अंदर आपको डिफरेंट एट्रीब्यूट्स अगेन मिल जाएगी। जितनी एट्रीब्यूट्स हमारे पास इमेज टैग के लिए होती है HTML के अंदर, वो यहाँ वर्डप्रेस के अंदर आपको मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल अल्ट टेक्स्ट मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ। ये सर्च इंजन के लिए है कि अगर आप सर्च इंजन इस इमेज को फिच कर रहा है तो वो इमेज को स्कैन नहीं करेगी, बल्कि उसके अल्ट टेक्स्ट को देख के उसको उस स्पेसिफिक सर्च के ऊपर, उस स्पेसिफिक टर्म के ऊपर रैंक करेगी। ठीक है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे टॉप 10 लैपटॉप्स में डाल देता हूँ ताकि हमारी ऑप्टिमाइजेशन में भी ये हेल्प करे। ठीक है, इमेज की। देन वी हैव टाइटल ऑटोमेटिकली फिच हो रहा है। देन वी हैव कैप्शंस फॉर दिस। इस इमेज के अंदर डिफरेंट टाइप ऑफ कैप्शंस है, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे इंसर्ट हो रहे हैं। वी कैन इंसर्ट द डिस्क्रिप्शन, और जो फाइल हमने अपलोड की है उसकी URL। अगर ये फ़ाइल हमें किसी और जगह पे चाहिए, ईमेल्स के अंदर हम यूज़ करना चाहते हैं या विजेट्स के अंदर, HTML के अंदर, तो हम इस URL को भी कॉपी कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। देन वी हैव सेलेक्ट, तो ये इमेज सेलेक्ट हो जाएगी। अगेन वी हैव ऑन द राइट साइड इस स्पेसिफिक सेक्शन की प्रॉपर्टीज़, और यहाँ पे भी हमें डिफरेंट टाइप ऑफ प्रॉपर्टीज़ मिल रही हैं। सो आप यहाँ से इस पोस्ट की जितनी भी ब्लॉक्स है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, आपकी असाइनमेंट क्या होगी आफ्टर वाचिंग दिस वीडियो, जितनी भी ब्लॉक्स है यहाँ पे आपने उस ब्लॉक्स को यूज़ करनी है ताकि आपको समझ आ जाए कि हमारे पास वर्डप्रेस के अंदर कौन कौन से ब्लॉक्स अवेलेबल है। फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं लिस्ट को सेलेक्ट करके यहाँ पे इंसर्ट कर सकता हूँ। ठीक है, अगेन अगर मुझे हेडिंग चाहिए देन आई कैन इंसर्ट द हेडिंग। अगर मुझे कोई कोड चाहिए, अगर आप इसके ऊपर माउस ओवर कर दोगे तो यहाँ पे आपको जो छोटा सा पैनल नज़र आ रहा है उसके अंदर आपको इस स्पेसिफिक ब्लॉक की लेआउट डिस्प्ले हो जाएगी। ठीक है, क्लासिक एडिटर भी मैं यहाँ यूज़ कर सकता हूँ, कोड भी यूज़ कर सकता हूँ। अगर मैं HTML कोडिंग करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे कर सकता हूँ। ठीक है, H2, दिस इज H2 हेडिंग। तो ये हमारे पास इसी तरह डिस्प्ले होगा। ठीक है, देन वी हैव वर्सेस। मीडिया के लिए हमारे पास इमेजेस है, गैलरी है हमारे पास, हम गैलरी के अंदर मल्टीपल इमेजेस इंसर्ट कर सकते हैं। देन वी हैव ऑडियो, ऑडियो भी हम इंसर्ट कर सकते हैं। मीडिया एंड टेक्स्ट, अगर इसी किस्म का लेआउट किसी को चाहिए कि एक तरफ पे मीडिया हो और दूसरे साइड पे हमारे पास टेक्स्ट हो, देन वी कैन डू दैट। दिस इज टेक्स्ट। देन हमारे पास कवर है। कवर कुछ इस तरह काम करेगी कि इसके ऊपर आप टेक्स्ट राइट कर सकते हैं, बैकग्राउंड में इमेज होगी। फाइल्स अगर हम इंसर्ट करना चाहते हैं फॉर डाउनलोड पर्पस तो वो भी हम कर सकते हैं। देन वीडियो, अगर हम वीडियो अपलोड करना चाहते हैं अपने होस्टिंग के अंदर और वो डिस्प्ले करना चाहते हैं, देन यहाँ से कर सकते हैं। we have buttons, columns is important। ये थोड़ा important फीचर है क्योंकि ये हमारे पास जो लेआउट है उसको कंट्रोल करने के लिए यूज़ होती है। सबसे पहले मैंने कॉलम इंसर्ट कर दी। राइट नाउ मेरे पास डिफरेंट टाइप ऑफ लेआउट्स हैं। मैं इस लेआउट्स को यूज़ करके अपनी जो सेक्शन है उसके स्ट्रक्चर को कंट्रोल कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मुझे ये लेआउट चाहिए, देन आई कैन सेलेक्ट दिस, तो ये लेआउट मेरे पास बन जाएगी। ठीक है, फ्रॉम द राइट साइड अगर हम यहाँ पे देख ले तो विड्थ हमारे पास है 25%।
اور بھی کالمس ہم ایڈ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، چھوٹا سا دین وی کین change its width etc from the right side. ٹھیک ہے، رائٹ سائڈ سے ہم اس سیکشن کی width etc کو یا لے آؤٹ کو بھی ہم کنٹرول کر سکتے ہیں۔ رائٹ ناؤ میرے پاس 4 کالم ہیں، یا سے میں اس کو انکریز کر سکتا ہوں 6 کالم، یا بالکل 2 کالم پہ بھی رکھ سکتا ہوں، 1 کالم پہ بھی میں رکھ سکتا ہوں۔ رسپانسیو ڈیزائن کے لیے ہمارے پاس آپشن ہے اسٹیک آن موبائل، ایک دوسرے کے اوپر آپ کی کالم اور موبائل ویو کے اندر اسٹیک ہو جائے گی، ٹھیک ہے، نظر آ جائے گی۔ دین آفٹر کریٹنگ دا لے آؤٹ فار یور کانٹینٹس، میں اس کے اندر ڈفرینٹ ٹائپ آف بلاکس کو ایڈ کر سکتا ہوں فرام دا ہیڈر سیکشن، یا سے بھی ایڈ کر سکتا ہوں، یا سے میں پلس کے آئیکن کو کلک کر کے یہاں پہ سرچ کر سکتا ہوں، فار ایگزامپل ہیڈنگ مجھے چاہیے یا کور چاہیے، دین آئی کین ایڈ دیم، ٹھیک ہے، ایڈ کر سکتا ہوں۔ سو کالمس کی جو لے آؤٹ ہے یہ آپ چیک کیجئے۔ دین وی ہیو گروپ، ہم گروپس بھی بنا سکتے ہیں 2 یا 2 سے زیادہ چیزیں کی۔ دین وی ہیو روز، روز بھی ہم بنا سکتے ہیں ارینج بلاک ہاریزنٹلی۔ دین وی ہیو اسٹاک ارینج بلاک ورٹیکلی۔ دین وی ہیو مور بٹن ہے، اسپیسرز سپریٹرز ہے، اسپیسرز ہے، پیج بریک ہے ہمارے پاس۔ دین وی ہیو ڈفرینٹ ٹائپ آف ویجٹس، ویجٹس کیا ہوتے ہیں، دین آئی ول ٹیچ یو دیٹ لیٹر۔ آپ ان تمام بلاکس کو یوز کیجئے، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ ہمارے پاس کون کون سے کانٹینٹس اویلیبل ہے، جس کے تھرو ہم اپنی ویب سائٹ کی کانٹینٹس کی اسٹرکچر کو کنٹرول کر سکتے ہیں، نہ کہ ڈیزائن کو، ٹھیک ہے۔ ویب سائٹ کی ڈیزائن ایک اور چیز ہے، کانٹینٹ کی اسٹرکچر ایک اور چیز ہے۔ دین اس کے بعد ہم پبلش کرتے ہیں اپنے پوسٹ کو، اس کو رائٹ کرنے کے بعد ہم پبلش کرتے ہیں۔ آپ نے پبلش کر دی، دین وی ہیو ویو پوسٹ، ہم ویو کر سکتے ہیں اس پوسٹ کو، ٹھیک ہے، جس طرح ہم نے ڈیزائن کی ہوگی اپنی پوسٹ کو، اسی طرح ہم اسے فرنٹ اینڈ پہ ڈسپلے کر سکتے ہیں آفٹر پبلشنگ۔ So then we have this gear icon، gear کے ساتھ ساتھ یہاں پہ 3 dots دی گئی ہیں۔ 3 dots کے اندر ہمارے پاس the first option is ٹاپ ٹول بار، تو وہ ہم انیبل ڈسیبل کر سکتے ہیں۔ دین وی ہیو اسپاٹ لائٹ موڈ، دین وی ہیو فل اسکرین موڈ۔ فل اسکرین موڈ کے اندر ہمیں یہ پینل دکھائی دے گا، ٹھیک ہے، ٹاپ بار، اسپاٹ لائٹ موڈ اور فل اسکرین موڈ۔ دین وی ہیو ویژول ایڈیٹر اینڈ کوڈ ایڈیٹر۔ ہمارے پاس ورڈپریس کے اندر ہر ایک ایڈیٹر کے اندر 2 آپشنز آلموسٹ موجود ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ویژول ویو اور دوسرا ہوتا ہے کوڈ ویو۔ اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو ہمارے پاس یہ کوڈ بن رہا ہے فار آل دی اسپیسیفک آئٹمس، بلاکس، ٹھیک ہے، جتنے بھی بلاکس ہم نے انسرٹ کیے اس کے لیے ہمارے پاس یہ HTML کوڈ بن رہا ہے۔ اس کے اندر ہمارے پاس جتنی بھی کلاسز وغیرہ ہیں وہ یہاں پہ آٹومیٹیکلی انسرٹ ہو رہے ہیں۔ جتنی بھی پراپرٹیز ہے، اگر ہم یہاں پہ دیکھیں بیک گراؤنڈ پراپرٹی، دین وی ہیو فور گراؤنڈ، فونٹ سائز ایٹسٹرا، وہ تمام ہم یہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ ویژول ایڈیٹر کے اندر میں سوئچ ہو جاؤں گا، تو جتنے بھی کوڈ تھا ابھی جو میں ڈسپلے کیا، وہ ان تمام لے آؤٹس کے لیے وہ HTML کوڈ بنا ہوا تھا۔ دین وی ہیو ٹولز مینیج رییوزیبل بلاکس، کی بورڈ شارٹ کٹس۔ ورڈپریس کے اندر ہم کی بورڈ شارٹ کٹس بھی یوز کر سکتے ہیں۔ یہ تمام شارٹ کٹس ہے آپ کے پاس کہ کون کون سے پرپس کے لیے کون کون سا شارٹ کٹ ہے، تو آپ اسے میمورائز بھی کر سکتے ہیں تاکہ کوئکلی آپ کچھ چیزیں کر سکیں، اسی لیے یہاں پہ شارٹ کٹس دی گئی ہے۔ دین وی ہیو ویلکم گائیڈ، کاپی آل کانٹینٹ، تمام جتنے بھی کانٹینٹس ہیں میں اس کو کاپی کر کے کسی اور پوسٹ کے اندر بھی پیسٹ کر سکتا ہوں۔ ہیلپ، اگر مجھے ورڈپریس ریپوزیٹری سے یا wordpress.org سے کوئی ہیلپ چاہیے، دین آئی کین یوز دس آپشن۔ دین وی ہیو پریفرنسز، پریفرنسز کے اندر اس بلاک ایڈیٹر کے لیے جتنی بھی آپشنس ہے وہ میں یہاں سے انیبل ڈسیبل کر سکتا ہوں۔ فار ایگزامپل اپیرنس کے اندر ہے ریڈیوس دا انٹرفیس،
स्पॉटलाइट मोड, डिस्प्ले, बटन लेबल, यूज थीम, स्टाइल एटसेट्रा। देन ब्लॉक्स के अंदर हम किसी भी ब्लॉक को इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। पैनल्स के अंदर हम किसी भी पैनल को इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। ठीक है। ऑन द राइट साइड अगर हम पोस्ट की सेक्शन पे आ जाए, यहाँ से मैं क्रॉस करता हूँ, अगेन स्विच ओपन कर देता हूँ। ठीक है। देन वी हैव स्टेटस एंड विजिबिलिटी। देन वी हैव अ टेम्पलेट। सिंगल पोस्ट के लिए जितनी भी हमारे पास वर्डप्रेस के अंदर टेम्पलेट्स होती हैं, आई विल एक्सप्लेन दिस लेटर कि टेम्पलेट्स हमारे पास किस लिए होती है और क्या पर्पस होता है इसका। देन वी हैव रिविजन्स। जब मैं अपडेट की बटन को प्रेस करता हूँ, देन हमारे पास एक और रिवीजन आ जाती है। ठीक है। तो मैं रिवीजन के अंदर अपने जो पोस्ट मैंने पहले पब्लिश की हुई थी उसको मैं स्विच कर सकता हूँ। ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने पोस्ट 2 दिन पहले पब्लिश की हुई है। अभी मैं उसके अंदर चेंजेस करना चाहता हूँ कि ये पोस्ट मैंने चेंज की हुई है या मैंने अपडेट करना है इस पोस्ट को, और देन मैंने रिवर्ट करनी है बैक टू द फर्स्ट वर्जन। तो यहाँ से मैं रिवीजन क्लिक कर दूंगा। जितनी भी रिविजन्स है वो यहाँ से आप स्विच कर सकते हैं। ठीक है। पहली मरतबा जो मैंने पे पोस्ट क्रिएट की थी उसके अंदर इतने कंटेंट्स थी, देन सेकंड टाइम इतनी थी, थर्ड टाइम इतनी थी, एंड फोर्थ टाइम वो तमाम चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड कर दी। ठीक है। तो आप यहाँ से स्विच बैक कर सकते हैं टू द फर्स्ट वर्जन, सेकंड वर्जन एंड थर्ड वर्जन। आपने सेलेक्ट करना है वर्जन, देन यहाँ पे है रिस्टोर दिस वर्जन। तो उसको प्रेस करने के बाद आपकी जो रिस्टोरेशन है वो हो जाएगी। देन आपने अपडेट प्रेस करनी है, वो हो जाएगा अपडेट। देन वी हैव परमालिंक। इस पोस्ट के लिए जो यूआरएल बना है वो हम एक्सेस कर सकते हैं डायरेक्टली इस पोस्ट को यहाँ से, या इसको हम एडिट भी कर सकते हैं अपने परमालिंक को। ठीक है। जो परमालिंक बन रहा है हमारी वेबसाइट के लिए, हमारी पोस्ट के लिए, वो इस टाइटल को देख के बन रहा होगा। फॉर द मोमेंट हम परमालिंक्स को एडिट नहीं कर सकते। इसकी वजह यह है क्योंकि हमारे पास सेटिंग्स के अंदर जो परमालिंक की स्ट्रक्चर है वो हमने चेंज नहीं किया है, तो उसको भी चेंज करना पड़ेगा फॉर एसईओ पर्पसेस, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के लिए, ताकि हमारे सर्च इंजन फ्रेंडली यूआरएल्स हो, ना कि p=9 या p=10। इट डजेंट मेक सेंस। ठीक है। तो उसको भी हम चेंज करेंगे ताकि हमारे पास इस टाइटल से यहाँ पे यूआरएल बने और वो सर्च इंजन फ्रेंडली हो। देन वी हैव कैटेगरीज। जिस तरह मैंने पहली भी एग्जांपल दी हुई थी कि हमारे पास एक इलेक्ट्रॉनिक स्टोर है, उसके अंदर हम लैपटॉप्स के बारे में, लैपटॉप्स की जो एसेसरीज़ है उसके बारे में या मोबाइल्स के बारे में लिख रहे हैं। देन वी कैटेगराइज और वेबसाइट। कैटेगरीज हमारी वेबसाइट की पोस्ट की जो स्ट्रक्चर है उसको डिफाइन करती है। ठीक है। फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं ऐड न्यू कर दूंगा। देन आई कैन इंसर्ट द कैटेगरी नेम इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इट विल बी अ पेरेंट कैटेगरी। ये पेरेंट कैटेगरी रहेगी। ऐड न्यू। सेकंड कैटेगरी विल बी द चाइल्ड ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, लैपटॉप। मैं यहाँ से पेरेंट को इलेक्ट्रॉनिक सेलेक्ट कर दूंगा, ये इसकी चाइल्ड रहेगी। ठीक है। ऐड न्यू। देन मैं यहाँ से मोबाइल, देन पेरेंट कैटेगरी इसकी इलेक्ट्रॉनिक्स रहेगी। ऐड न्यू। यहाँ पे अगर आप देखें एक हमारे पास हमारी वेबसाइट की स्ट्रक्चर बन रही है। पहले हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक कैटेगरी है, देन उसके अंदर लैपटॉप्स और मोबाइल्स है। ये पोस्ट लैपटॉप्स के बारे में है, सो आई विल अनचेक मोबाइल, सिर्फ लैपटॉप्स हम चेक करेंगे। तो इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर हमारे पास लैपटॉप कैटेगरी के अंदर ये पोस्ट डिस्प्ले होगा। अच्छा। देन वी हैव टैग्स। तो जिस तरह सोशल मीडिया के अंदर हम हैशटैग्स यूज़ करते हैं, इसी तरह अपने पोस्ट के लिए भी आप टैग्स यूज़ कर सकते हैं। ठीक है। पोस्ट और टैग के दरमियान हमारे पास थोड़ा सा फ़र्क है। वो फ़र्क ये है कि टैग्स के अंदर हम चिल्ड्रंस क्रिएट नहीं कर सकते। ठीक है। पेरेंट और चिल्ड्रन की जो रिलेशनशिप यहाँ पे थी वो हमारे पास टैग्स के अंदर मौजूद नहीं होती।
دین وی ہیو فیچرڈ امیج، تاکہ جتنی بھی ہمارے پوسٹ کسی کیٹیگری کے اندر ڈسپلے ہوں گے تو وہاں پہ فیچرڈ امیج ہوتا ہے، ٹائٹل ہوتا ہے، ٹائٹل کے بعد تھوڑی ایکسرٹ ہوتی ہے، سمری ہوتی ہے پوسٹ کے بارے میں، دین ریڈ مور کا بٹن ہوتا ہے۔ تو فیچرڈ امیج آپ کی جو پوسٹ ہے اس کی جو مین امیج ہے وہ فیچرڈ امیج کہلاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ میں نے سیٹ کر دی۔ رائٹ ناؤ اگر میں اس پوسٹ کو ویو کرتا ہوں تو فیچرڈ امیج آئی ہوپ یہاں پہ نظر آ جائے گی، یہ رہی ہماری فیچرڈ امیج، دین ہمارا پوسٹ آئے گا، ٹھیک ہے؟ میں فرنٹ اینڈ پہ اگر دیکھوں تو پوسٹ کے ارکائیو میں بھی مجھے فیچرڈ امیج دکھائی دے رہا ہے، ٹھیک ہے؟ دین وی ہیو ایکسرٹ، ہم سمری کو بھی یہاں لکھ سکتے ہیں، لیکن اٹس آپشنل، اگر سمری آپ نہیں ڈالیں گے تو آپ کی پوسٹ کی جو پہلی لائن ہے وہاں سے سمری فیچ ہوگی بائی ڈیفالٹ۔ الاؤ کامنٹس اینڈ الاؤ پنگ بیک اینڈ ٹریک بیک، کامنٹس ہم اس پوسٹ کے اوپر ٹرن آف اور آن کر سکتے ہیں۔ اگر یہ چیک ہے تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی بندہ اگر کامنٹ کرنا چاہتا ہے تو وہ کامنٹ باکس کے ذریعے یہاں اس کے ذریعے اس پوسٹ کے اوپر کامنٹ کر سکتا ہے۔ ایف یو ٹرن اٹ آف، میں ان چیک کر دوں اس کو، اپڈیٹ کرتا ہوں، دین ریفریش، تو یہ سیکشن ہائڈ ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ کیونکہ میں نے کامنٹس ڈسیبل کر دی ہے فار دس اسپیسیفک پوسٹ۔ الاؤ پنگ بیک اینڈ ٹریک بیک، ہمارے پاس یہ آپشن بھی اویلیبل ہے کہ اگر یہ کوئی بیک لنک ہماری اس پوسٹ کو دے تو وہ پنگ تو وہ ہمیں نوٹیفیکیشن آ جاتی ہے وتھ دی ہیلپ آف پنگ بیک اینڈ ٹریک بیک۔ آپ اس کے بارے میں اور بھی اسٹڈی کر سکتے ہیں، سلیکٹ دس اور سرچ کر دیں ٹو انیبل ڈسیبل پنگ لاگ ان ٹو، یہ تمام چیزیں ہیں۔ شوڈ یو یوز، تو یہ ڈیٹیلز آ رہی ہے آپ کے پاس۔ دین ٹریک بیک اینڈ پنگ بیک کیا ہے ہمارے پاس، آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ٹریک بیک اینڈ میتھڈ فار alerting blogs that you have linked to them. The difference between them is must be created manually and send an excerpt آف دا کانٹینٹ، پنگ بیک آر آٹومیٹڈ اینڈ ڈو ناٹ سینڈ اینی کانٹینٹس، ٹھیک ہے؟ تو بیک لنکس اگر ہمیں کوئی بندہ دے گا تو اس کی نوٹیفیکیشن ہمیں نظر آ جائے گی۔ دین آئی تھنک وی ڈو ناٹ ہیو اینی ادر آپشنس اویلیبل یٹ۔ اسٹیٹس اینڈ ویزیبلٹی کے اندر ہمارے پاس کچھ چیزیں ہیں جو میں ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں۔ ویزیبلٹی پبلک کے اوپر اگر میں کلک کر دوں، یہاں پہ ہے پرائیویٹ، اونلی سائٹ ایڈمن اینڈ ایڈیٹر کین ویو دس پوسٹ، ٹھیک ہے؟ اگر میں پرائیویٹ رکھنا چاہتا ہوں تو یہ دو بندے ہیں یہ اس کو ویو کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی اور نہیں۔ دین وی ہیو پاسورڈ پروٹیکٹیڈ، اگر ہم اس پوسٹ کو پاسورڈ سے پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں دین وہ میں سلیکٹ کر دوں گا، یہ آپشن 1 2 3 ول بی دا پاسورڈ، میں یہاں سے اپڈیٹ پریس کر دوں گا۔ رائٹ ناؤ اگر میں اس پوسٹ کو ریفریش کر دوں دین یہ مجھ سے پاسورڈ مانگے گا کہ انسرٹ دا پاسورڈ، اگر میں رانگ پاسورڈ انسرٹ کر دوں، انٹر کرنا چاہتا ہوں اس پوسٹ کے اندر تو وہ نہیں ہوگا۔ اگر میں رائٹ پاسورڈ انسرٹ کر دوں انٹر، دین ہمیں یہ پوسٹ ڈسپلے ہوگی۔ تو اسی طرح آپ پوسٹ کو بھی پاسورڈ پروٹیکٹڈ رکھ سکتے ہیں۔ ٹیمپلیٹس کے بارے میں بعد میں ڈسکس کروں گا، ٹھیک ہے؟ دین وی ہیو بلاگس کی جتنی بھی آپشن ہے آپ اس کو چیک کیجئے۔ دین دس از اٹ فار دس ویڈیو، ملتی ہے اگلی ویڈیو میں جس کے اندر ہمارے پاس اور جتنے بھی ایڈمن کے اندر آپشنز ہے وہ ہم ڈسکس کریں گے۔ سو اسٹے ٹیونڈ، دس از اٹ فار ٹوڈے، اللہ حافظ، السلام علیکم۔